अस्सलाम वालेकुम। डेली स्ट्रीम में एक बार फिर आपको एक नई वीडियो के साथ खुश आमदीद कहता हूँ। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे दिए गए रेड बटन पर क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आपको आने वाली वीडियो मिल सके। आज की वीडियो 1965 की जंग में पाकिस्तान की बहरी अफवाज का किरदार। पाक बहरिया की कामयाबी की दस्तानें यूँ तो बहुत तवील हैं, मगर 1965 की जंग के हवाले से ज़िक्र किया जाए तो समुद्री हदूद की हिफाजत और भारतीय बहरिया को इसके अपने साहिलों तक महदूद रखना दो इस कदर बड़े काम थे जिस पर पूरी मुल्की दिफा का दारोमदार था। सितंबर का महीना आते ही 1965 की पाक भारत जंग का नक्शा ज़हन में आने लगता है, जो मार्का कुफर और बातिल की सूरत में 6 सितंबर 1965 को इस वक्त शुरू हुआ जब भारत ने अचानक रात की तारीकी में पाकिस्तान की सरहदों पर इस खुशफहमी का शिकार होकर शब्बे खून मारा कि इसकी हद्दी बरतरी के बायस पाकिस्तान के लिए जंगी दफ़ा मुश्किल होगा। मगर ये भारत की बहुत बड़ी भूल थी। पाकिस्तानी अफवाज ने पाकिस्तानी कौम के इत्मीनान पर पूरा उतरते हुए अपने मुल्क की सरहदों का भरपूर दफा किया और भारतीय सुरमाओं के मंसूबे खाक में मिला दिए। पाकिस्तान की बड़ी फ़ौज ने लाहौर, कसूर, सियालकोट, कश्मीर और राजस्थान के मैदानों में दुश्मन का डट कर मुकाबला किया, जबकि पाक फ़िज़ाइया ने न सिर्फ अपनी फ़ौज की भरपूर फ़िज़ाई मदद की बल्कि दुश्मन के ठिकानों पर तबाहकुन बमबारी और फ़िज़ाई लड़ाई के दौरान दुश्मन के कई लड़ाका तैयारे मार गिराए। 1947 से लेकर 1965 तक पाक बहरिया ने शबाना रोज़ मेहनत के बायस अपने आप को एक बहरी क़ुव्वत के तौर पर मुनज़्ज़म किया था। जदीद साजो सामान के हसूल के अलावा पाक बहरिया ने अपनी सिपाह की तरबियत पर भी भरपूर तवज्जो दी थी, जिसका मुज़ाहिरा पाक बहरिया ने 1965 की जंग में भरपूर तरीके से दिया। 1 जून 1964 पाक बहरिया की तारीख में एक यादगार दिन था। इस दिन पाक बहरिया की पहली आबदोज़ बहरी बेड़े का हिस्सा बनी। पाक बहरिया की आला क़यादत ने इस आबदोज़ का नाम गाज़ी रखा। इस आबदोज़ के बहरिया में शामिल होने से पाक बहरिया की दफ़ाई सलाहियतों में इजाफ़ा हुआ और पाकिस्तान का समुद्री दिफा मजबूत हो गया। गाज़ी भारतीय बहरी बेड़ों के लिए मौत के पैगाम से कम नहीं थी। तवील फासले तक सफ़र करने की सलाहियत रखने वाली इस आबदोज़ से पूरे भारत का कोई साहिल भी महफूज नहीं था। कुछ के मार्के के बाद से ही हालात कशीदा चले आ रहे थे। इन बिगड़े हुए हालात के बायस पाक बहरिया को जो जिम्मेदारी सौंपियाँ गई वो यह थी: नंबर 1, पाकिस्तान की समुद्री सरहदों की हिफाजत करना। नंबर 2, समुद्री तजारती और जहाज़ी रास्तों को महफूज बनाना। तजारती बहरी जहाज़ों की हिफाजत करना। भारतीय बहरिया की नकलो हरकत को महदूद करना। और 5वीं, मशरक़ी पाकिस्तान में बड़ी फ़ौज की अमदाद करना। ये तमाम जिम्मेदारियाँ नहायत अहम थी, जिनको पूरा करना मुल्की दफ़ा के लिए नहायत ज़रूरी था। ख़ास तौर पर समुद्री सरहदों की हिफाजत और बैनुल अक़वामी तजारती रस्तों को हर हाल में खुला रखना नहायत ज़रूरी था, ताकि तजारती बहरी जहाज़ अपनी तजारती सरगर्मियाँ बिला रोक टोक जारी रख सकें। पाक बहरिया इस सूरत से बखूबी वाकिफ़ थी और अज़म रखती थी कि पाकिस्तान की समुद्री हदूद को हर हाल में महफूज रखा जाएगा। चुनाचे पाक बहरिया की आला क़यादत ने इस सिलसिले में मुनासिब हिकमत अमली तरतीब दे दी। ये फ़ैसला किया गया कि बहरिया अरब में रहकर भारतीय जंगी जहाज़ों का इंतज़ाम करने के बजाय क्यों न जारहाना तौर पर प्रोटेक्टिव अप्रोच बनाते हुए बहरे हिंद में जाकर भारतीय समुद्री हदूद के अंदर भारतीय बहरिया को ललकारा जाए। इस हिकमत अमली को मंजूर करने के बाद पाक बहरिया की आला क़यादत ने यह काम आबदोज़ गाज़ी को सौंपा कि वो ज़ेरे आब रहते हुए कराची की साहिल से लेकर मशरक़ी पाकिस्तान की चिट्टागांग साहिल तक समुद्री निगरानी करे और इस दौरान जहाँ कहीं भी भारतीय बहरी बेड़ों की मौजूदगी नज़र आए उनको निशाना बनाए। इसी तरह से पाक बहरिया के लड़ाके बहरी जहाज़ भी अपनी अपनी जिम्मेदारियों के इलाके में बहरी गश्त पर मौजूद थे। इस बहरी हिकमत अमली के बायस भारतीय बहरी हेडक्वार्टर में खलबली मच गई। भारतीय सुरमा पार्क बहरिया हुसूसी गाज़ी आबदोज़ से सख्त खौफज़दा थे। उनको ज़्यादा से ज़्यादा फ़िक्र अपने त्यारा ब्राडार बहरे वनकरात की थी, जो खुले समंदर में उस कदर बड़ा हदफ था।
کہ غازی اسے چند لمحوں میں یوں تباہ کر دیتی کہ وہ اپنے ہوائی جہازوں سمیت غرقاب ہو جاتا۔ چنانچہ بھارتی بحریہ نے ونکرات کو 700 کلومیٹر دور جزائر عمان میں لے جا کر چھپا دیا۔ بحر ہند میں غازی کی موجودگی کے باعث کوئی بھارتی بحری جہاز سمندر سے نکلا ہی نہیں، صرف اسی خوف سے کہ کہیں وہ سمندر میں نکلتے ہی غازی کا نشانہ نہ بن جائے۔ پوری بھارتی بحریہ کو ساحلوں تک محدود رکھنا ایک بہت بڑا چیلنج تھا، جسے پاکستان بحریہ نے بہترین طریقے سے پورا کیا۔ بھارتی بحریہ کی دوسری بہت بڑی کامیابی آپریشن سومناتھ، جسے آپریشن دوارکا بھی کہا جاتا ہے، یہ پاک بحریہ کو سونپی جانے والی ایک بہت بڑی ذمہ داری تھی۔ بھارت نے پاکستان پر حملہ کیا تو بھارتی فوج کے ساتھ ساتھ بھارتی ایئر فورس بھی خوب سرگرم عمل تھی۔ کراچی کو اہم ترین شہر ہونے کے ساتھ ساتھ بندرگاہ ہونے کے باعث بھارتی فضائی حملوں کا بھی سامنا تھا۔ جس تواتر کے ساتھ ساتھ یہ حملے کیے جا رہے تھے، صاف معلوم ہو رہا تھا کہ کوئی زمینی ریڈار اسٹیشن بھارتی فضائیہ کی بھرپور رہنمائی کر رہا ہے۔ پاکستانی نیوی کی انٹیلیجنس کو سر توڑ کوشش کے بعد یہ اطلاع ملی کہ بھارت نے دیوار کے ساحل پر ریڈار اسٹیشن قائم کر رکھا ہے، جو بھارتی ہوائی جہازوں کی رہنمائی کا کام کرتا ہے۔ یہ اطلاع ملتے ہی پاک بحریہ کی اعلیٰ قیادت اس بات پر متفقہ ہو گئی کہ اس ریڈار اسٹیشن کو تباہ کیا جانا نہایت ضروری ہے، ورنہ بھارتی ایئر فورس کے حملے بند نہیں ہوں گے۔ دوارکا کراچی سے قریباً 200 سمندری میل کے فاصلے پر واقع تھا۔ یہ کام ایئر فورس کو نہیں سونپا جا سکتا تھا، کیونکہ ریڈار اسٹیشن فضائی حملے سے بروقت آگاہ ہو جاتا ہے۔ چنانچہ یہ کام پاکستان نیوی کو سونپا گیا۔ یہ ایک نہایت خطرناک آپریشن تھا، کیونکہ پاک بحریہ کے بیڑے کو بھارتی سمندری کے بہت اندر تک لے جا کر اس مشن کو پورا کرنا تھا۔ حکم ملتے ہی وقت ضائع کیے بغیر پاک بحریہ کے جنگی بحری جہاز شاہ جہان، بدر، بابر، خیبر، جہانگیر، عالمگیر، ٹیپو سلطان 7 ستمبر 1965 کو اپنے مشن پر روانہ ہو گئے۔ اس بحری بیڑے کی قیادت کمانڈر پاکستان فلیٹ کمانڈ SM انور کر رہے تھے۔ ان کا مشن تھا رات کی تاریک دیوار کے ریڈار اسٹیشن کو تباہ کیا جائے، جو کہ یقیناً ایک نہایت مشکل مشن تھا۔ مجاہد اللہ پر توکل کیے، اپنی جان ہتھیلی پہ لیے دشمن کی ملک کی حدود کے اندر اس پر کاری ضرب لگانے جا رہے تھے۔ پاک نیوی کے ہر سیلر کے دل میں پایا جانے والا شوق شہادت کا جذبہ انہیں تمام خطرات کے باوجود اپنے ارادوں میں مزید مضبوط بنا رہا تھا۔ تمام جہازوں نے بھارتی سمندری حدود کے اندر یہ طویل فاصلہ طے کیا اور رات کے دوار کا پہنچ گئے۔ تمام جہاز دوار کے ساحل کے اتنے قریب اکٹھے تھے کہ پورا شہر ان کی توپوں کی زد میں تھا۔ نصف شب کو وہ مرحلہ آ پہنچا جس کا سب کو انتظار تھا اور جس کے حصول کے لیے اس قدر بڑا خطرہ مول لیا گیا تھا۔ ٹھیک رات 12:26 پر فائر کا حکم ملا۔ ساتھ کے ساتھ جہازوں کی توپیں آگ اگلنے لگی۔ چند ہی لمحوں میں دوار کا ریڈار اسٹیشن اور اسی سے ملحق بھارتی بحریہ کا ہوائی اڈہ مکمل طور پر تباہ ہو گیا تھا۔ پاک بحریہ کے تمام جہازوں نے نہایت اطمینان سے اپنا مشن مکمل کیا اور واپسی کی راہ لی۔ اس تمام واقعے میں دلچسپ بات یہ ہے کہ نہ تو بھارتی بحریہ کے جہاز مقابلے کے لیے سامنے آئے اور نہ ہی بھارتی ایئر فورس نے پاکستانی جہازوں پر کوئی حملہ کیا۔ اس سے یہ واضح ہوتا ہے کہ دشمن کس قدر بوکھلاہٹ اور خوف کا شکار تھا۔ پاکستانی جہاز 150 کلومیٹر بھارت کے اندر آئے اور تباہی کر کے چلے گئے، مگر بھارتی افواج دب کر بیٹھی رہی۔ پاکستان بحریہ کی کامیابی کی داستانیں یوں تو بہت طویل ہیں، مگر 1965 کی جنگ کے حوالے سے ذکر کیا جائے تو سمندری حدود کی حفاظت اور بھارتی بحریہ کو اس کے تمام اپنے ساحلیوں تک محدود رکھنا اس قدر بڑے کام ہیں جس پر پورے ملک دفاع کا دارومدار تھا۔ دشمن کے لیے خوف کی علامت پاک بحریہ آج ایک خود مختار اور جدید ساز و سامان سے لیس بحری قوت ہے، جو بحریہ عرب کے علاوہ دنیا کے دیگر بحری خطوں میں بھی اپنی ذمہ داریاں بخوبی انجام دے رہی ہے اور ملکی دفاع کی خاطر کسی بھی چیلنج سے نمٹنے کے لیے ہمہ وقت تیار ہے۔ اللہ تعالی ہماری فوج کا حامی و ناصر ہو۔